मगर जहांगीर, वो अगर ये शादी नहीं करना नहीं चाहता तो तुम उसे मजबूर मत करो, मैं बहुत डर गई हूँ। अगर इसी तरह वो कुछ कर बैठा तो। नानो ने अपना खौफ जाहिर करते हुए कहा, मगर अंकल जहांगीर ने उनकी बात काट दी। तो क्या होगा? आपका क्या ख्याल है? मैं उसकी ब्लैकमेलिंग के नतीजे में उसके सामने झुक जाऊंगा? नहीं, ऐसा कभी नहीं होगा। जहांगीर, वो तुम्हारा इकलौता बेटा है। तुम अंकल जहांगीर ने एक बार फिर नानू की बात काट दी। अगर इकलौता बेटा मेरे काम नहीं आ सकता तो मुझे ज़रूरत नहीं है ऐसे इकलौते बेटे की। मेरी तरफ से वो भाड़ में जाए। जहांगीर, ऐसे मत कहो। क्यों ना कहूँ? मैंने उसे दुनिया की हर लग्जरी दे रखी है, और आज से नहीं, बचपन से। और ये मेरी एक बात मानने पर तैयार नहीं है। वहाँ शादी नहीं करना चाहता तो फिर कहाँ करना चाहता है? वो लड़की अच्छे किरदार की नहीं तो फिर मैं उसे एक और लड़की दिखा देता हूँ, ये वहाँ शादी कर ले। मगर नहीं, ये वहाँ भी शादी नहीं करेगा। ये ऐसी किसी जगह शादी नहीं करेगा जहाँ मैं उसकी शादी करना चाहता हूँ। उसे लगता है बाप उसका सौदा करना चाहता है, इसलिए ये बाप को कोई फ़ायदा नहीं पहुँचाएगा। हाँ, बाप उसका मुलाजिम है, वो उसे सारी उम्र फ़ायदे पहुँचाता रहा है और आइंदा भी पहुँचाता रहेगा। जहांगीर, तुम इस मामले में इतनी ज़िद ना करो। जवान औलाद है, उससे ज़िद करना ठीक नहीं। और फिर बेटे से तुम समझते क्यों नहीं हो? वो तुम्हारी बात नहीं मानता तो उसे उसके हाल पर छोड़ दो, इस तरह उसके पीछे मत पड़ो। आज उसने जो कुछ करने की कोशिश की है उसने मुझे दहला दिया है। आप खौफज़दा मत हो, ये पहले भी 2 बार ड्रामा करने की कोशिश कर चुका है। अंकल जहांगीर अब भी तल्ख थे। अगर वो पहले भी 2 बार यही कुछ करने की कोशिश कर चुका है तो तुम्हें ज़्यादा फिक्रमंद होना चाहिए। इसका मतलब है वो वाकई इस हद तक ज़िद हो चुका है कि उसे इस आखिरी कदम को उठाने से भी गुरेज नहीं कर रहा। नानो ने अंकल जहांगीर को समझाने की कोशिश की थी, मगर वो कुछ भी सुनने को तैयार नहीं थे। आप उसे मुझसे बेहतर नहीं समझती। मैं जानता हूँ मुझे इसे किस तरह हैंडल करना है और मैं कर लूँगा। आप इस मामले में उसकी साइड मत लें। मैं उसकी साइड नहीं ले रही, मैं सिर्फ तुम्हें समझा रही हूँ कि सब कुछ ठीक नहीं है। तुम किस तरह 13 साला लड़के को हैंडल नहीं कर रहे। 30 साला मर्द का सामना है तुम्हें। उसे बच्चा समझकर किसी चीज़ को उस पर ठोंसने की कोशिश मत करो। उस पर किसी चीज़ को भी ठोंसने की कोशिश ना करूं और अपना कैरियर तबाह कर लूं। अगर वो ना होता तो फिर तुम क्या करते? फिर भी तो किसी न किसी तरह खुद को मुसीबत में से निकालते ही ना। फिर अब भी कुछ ना कुछ कर लो, तब की बात और होती। मगर अब मैं ये सोच कर नहीं चल रहा हूँ कि वो नहीं है। अब अगर वो है तो फिर उसे मेरे काम आना होगा, जैसे मैं हमेशा उसके काम आता रहा हूँ। तब की बात और होती। मगर अब मैं ये सोच कर नहीं चल रहा हूँ कि वो नहीं है। अब अगर वो है तो फिर उसे मेरे काम आना होगा, जैसे मैं हमेशा उसके काम आता रहा हूँ। जहांगीर, तुम इतनी ज़िद क्यों कर रहे हो? तुम्हें याद नहीं है तुम्हारे बाप ने कभी तुम चारों के साथ इस तरह ज़िद नहीं की। तुम लोगों ने जो करना चाहा उसने तुम्हें करने दिया, चाहे वो अपनी मर्ज़ी से शादी या तलाक जैसा अहमकाना फ़ैसला ही क्यों ना हो। मुझे डैडी की मिसाल मत दें, तब हालात और थे और अब सूरत हाल कुछ और है। अंकल जहांगीर ने तेज़ी से कहा, इसलिए सूरत हाल और है क्योंकि तुम अब किसी और के बाप हो, बेटे नहीं रहे। अब तुम्हारी डिमांड्स भी बदल गई हैं। चलें, आप ऐसा ही समझ लें, डैडी और तरह के थे और मैं और तरह का हूँ। जहांगीर, अभी उसे छोड़ दो। तुम उसके पीछे किस हद तक भाग सकते हो? उसे मजबूर करोगे तो वो यहाँ से चला जाएगा। फिर क्या करोगे? कहाँ कहाँ उसके पीछे जाओगे? आप उसे समझाने के बजाय मुझे समझा रही हैं। मैं उसे भी समझाऊंगी, मगर तुम खुद को थोड़ा ठंडा तो करो। मैं तुम्हारी तरह उसके पीछे पंजे झाड़ कर नहीं पड़ सकती। अभी उससे कुछ मत कहो। अभी उसे उसकी मर्ज़ी के मुताबिक जो वो चाहे करने दो। कुछ अरसा गुजर जाएगा तो उसका गुस्सा भी ठंडा हो जाएगा, फिर मैं उससे बात करूँगी। नानू अंकल जहांगीर को समझा रही थी, मगर वो कुछ समझने पर तैयार नहीं थे। वो अपनी जिद पर अड़े हुए थे। अलीज़ा ने एक बार फिर दरवाजे को देखा। कमरे में बिल्कुल खामोशी थी। पता नहीं वो अंदर क्या कर रहा था। फिर उसे पता नहीं क्या ख्याल आया और वो बाहर लॉन में चली गई। उमर के कमरे की खिड़कियां बाहर लॉन में खुलती थीं। उसका ख्याल था कि खिड़कियों में से वो अंदर देख सकेगी, मगर उसे मायूसी हुई। खिड़कियां बंद थीं और उनके आगे पर्दे तने हुए थे। वो किसी तरह भी अंदर नहीं देख सकती थी। कुछ देर वो बिना किसी आहट के खिड़कियों के सामने खड़ी रही और एक बार फिर वापस अंदर आ गई। नानो और अंकल जहांगीर की बहस अब भी जारी थी। वो उमर के कमरे की तरफ जाने के बजाय अपने कमरे में आ गई। कपड़े बदलकर बिस्तर पर लेटने के बावजूद वो उसकी आंखों में नींद के कोई आसार नहीं थे। वो उमर के वादे के बावजूद उसके बारे में परेशान थी और उसे हैरानी थी कि अंकल जहांगीर उमर के बारे में फ़िक्रमंद क्यों नहीं है। उन्हें उसकी ज़िंदगी की परवाह क्यों नहीं है। कुछ बेचैन होकर वो एक बार फिर उठ गई और कमरे के चक्कर लगाने लगी। फिर थक कर बेड पर बैठ गई। सोने से पहले एक ख्याल आने पर वो दोबारा अपने कमरे से निकलकर उमर के कमरे की तरफ गई। नानो के कमरे का दरवाज़ा अब बंद था और वहाँ खामोशी थी। उमर के कमरे की लाइट अब भी ऑन थी, मगर कमरे में से कोई आवाज़ नहीं आ रही थी। उमर कभी भी लाइट ऑन करके नहीं सोता था, ये बात वो अच्छी तरह जानती थी।
اور اگر وہ اس وقت سو نہیں رہا تھا تو پھر کیا کر رہا تھا؟ اس نے بے قراری سے سوچا۔ کچھ دیر کمرے کے سامنے کھڑے رہنے کے بعد وہ واپس اپنے کمرے میں آ گئی۔ اپنے کمرے میں آنے کے بعد بھی وہ بہت دیر تک عمر کے بارے میں سوچتی رہی۔ اگلی صبح اس کی آنکھ دیر سے کھلی، گھڑی 9:30 بجا رہی تھی۔ آنکھیں کھولتے ہی جو پہلا خیال اس کے ذہن میں آیا وہ عمر کا تھا۔ کپڑے تبدیل کرنے کے بعد وہ کمرے سے باہر نکلی۔ گھر میں بالکل خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ عمر کے کمرے کا دروازہ اب بھی بند تھا۔ وہ دروازے پر دستک دینا چاہ رہی تھی لیکن کچھ سوچ کر رک گئی۔ نانو کو ڈھونڈتے ہوئے وہ کچن میں آ گئی۔ اسے نانو قدرے پریشان لگی۔ کچن میں ان کے علاوہ اور کوئی نہیں تھا۔ اسے دیکھتے ہی انہوں نے کہا، میں تمہیں جگانے ہی والی تھی، اچھا ہوا تم خود اٹھ گئیں۔ آج یونیورسٹی جانے کا ارادہ نہیں ہے؟ نہیں نانو، میں آج یونیورسٹی نہیں جاؤں گی، اس نے ڈائننگ ٹیبل کی کرسی کھینچتے ہوئے کہا۔ کیوں؟ بس میرا دل نہیں چاہ رہا۔ نانو اوون میں کوئی چیز رکھ ہی رہی تھی، پھر ناشتہ کر لو۔ نہیں میرا دل نہیں چاہ رہا، اس نے انکار کر دیا۔ نانو جہانگیر انکل کہاں ہیں؟ اچانک اس نے پوچھا۔ وہ صبح چلا گیا ہے۔ علیزہ کو اچانک بے حد اطمینان کا احساس ہوا۔ عمر سے دوبارہ ان کی کوئی بات ہوئی؟ نہیں، عمر سویا ہوا تھا، میں نے اسے نہیں جگایا، نانو نے کام کرتے ہوئے بتایا تھا۔ اب جگا دوں اسے؟ علیزہ نے چند لمحے خاموش رہنے کے بعد پوچھا۔ نہیں ابھی سونے دو، نانو نے اسے کہا تھا۔ کچن میں ایک بار پھر خاموشی چھا گئی۔ نانو، عمر نے یہ سب کیوں کیا؟ اس نے کچھ دیر بعد پوچھا تھا۔ نانو چند لمحے اس کا چہرہ دیکھتے رہیں۔ پتہ نہیں، انہوں نے مایوسی سے سر ہلایا تھا۔ نانو وہ بدل گیا ہے نا؟ ہاں ایسا تو نہ ہونا ہی تھا، مگر کیوں نانو؟ عمر تو وہ تو مجھے یقین نہیں آتا نانو عمر ایسا ہو جائے گا۔ ابھی کل تک تو بالکل ٹھیک تھا، ایک دن میں کیا ہو گیا؟ میرے پاس تمہارے کسی سوال کا جواب نہیں ہے علیزے، نانو نے بے بسی سے کندھے اچکاتے ہوئے کہا۔ جہانگیر انکل اسے کیوں مجبور کر رہے ہیں؟ کیوں اسے اس طرح پریشان کر رہے ہیں؟ اس کی مرضی کے خلاف اس سے ایک کام کروانا کیوں چاہتے ہیں؟ وہ بھی مجبور ہے، انہوں نے ایک گہری سانس لیتے ہوئے کہا۔ نہیں نانو، وہ مجبور نہیں ہیں، وہ خود غرض ہیں۔ نانو نے اس کی بات کا جواب نہیں دیا تھا۔ وہ کچھ دیر وہیں بیٹھی رہی، پھر اٹھ کر واپس اپنے کمرے میں آ گئی۔ دوپہر کے 2 بجے وہ ایک بار پھر کچھ پریشان ہو کر اپنے کمرے سے نکلی۔ عمر کا دروازہ اب بھی بند تھا۔ اس نے بنا سوچے سمجھے دروازے پر دستک دی۔ اندر خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ علیزہ نے ایک بار پھر دستک دی۔ اس بار دستک کی آواز زوردار تھی، مگر اندر کی خاموشی نہیں ٹوٹی۔ اس نے یکے بعد دیگرے کئی بار دروازہ بجایا مگر کوئی جواب نہیں آیا۔ علیزہ خوفزدہ ہو گئی۔ عمر دروازہ کیوں نہیں کھول رہا؟ وہ اتنی گہری نیند تو کبھی نہیں سوتا، اس نے دم سادے سوچا۔ بجلی کے ایک دھماکے کے ساتھ اسے یاد آیا کہ کمرے کی ایک اور چابی نانو کی دراز میں پڑی ہوئی ہے اور وہ اس چابی کو لا کر دروازہ کھول سکتی ہے۔ تقریباً بھاگتے ہوئے وہ نانو کے کمرے میں آئی تھی۔ نانو کمرے میں نہیں تھی۔ اس نے ان کی درازوں میں سے چابیوں کا گچھا نکالا اور تیز رفتاری سے واپس عمر کے کمرے کے دروازے کے پاس آ گئی۔ کانپتے ہاتھوں کے ساتھ اس نے دروازے میں چابی گھمائی۔ دروازے کا لاک کھل گیا۔ نوب گھماتے ہوئے اس نے آہستہ آہستہ دروازہ کھولنا شروع کر دیا۔ کمرے میں لائٹ اب بھی آن تھی اور دروازہ کھلنے کی آواز نے بھی عمر کو متوجہ نہیں کیا تھا۔ علیزہ نے دروازہ کھولتے ہوئے اپنا قدم اندر بڑھایا اور پھر جیسے اسے ایک شوق لگا۔ عمر بیڈ پر کمبل لپیٹے اونھے منہ سویا ہوا تھا۔ اس کا سر تکیے پر تھا اور دایاں ہاتھ کوہنی تک تکیے کے نیچے تھا، جس کی وجہ سے تکیہ داہنی ہاتھ کی طرف سے کچھ اٹھ گیا تھا اور اس اٹھے ہوئے حصے نے اس کے چہرے کو مکمل طور پر کور کر لیا تھا۔ اس کے لیے حیران کن بات تھی کہ عمر لائٹ جلتی چھوڑ کر سو گیا تھا، مگر اس وقت جس چیز سے اسے شوق لگا تھا وہ بیڈ سے کچھ فاصلے پر تپائی پر موجود 3 بوتلیں اور ایک گلاس تھا۔ وہ بوتلیں اس کے لیے نہیں تھیں۔ بہت دفعہ ویسی ہی بوتلیں بازار سے خرید کر انہیں بیلیں لگانے کے لیے استعمال کرتی رہی تھی، مگر وہ بوتلیں ہمیشہ خالی ہوتی تھیں۔ آج پہلی بار وہ ان بوتلوں کا اصلی مصرف دیکھ رہی تھی، اور وہ بھی عمر کے کمرے میں۔ وہ کچھ دیر تک ساکت کھڑی ان بوتلوں کو دیکھتی رہی، پھر دھیمے قدموں سے تپائی کی طرف جانے لگی۔ تپائی کے قریب پہنچ کر اس نے جھک کر ان بوتلوں کو دیکھا تھا۔ ایک بوتل خالی تھی جبکہ دوسری بوتل آدھی خالی تھی۔ عمر کے بیڈ سائڈ ٹیبل پر پڑی ہوئی ایش ٹرے سگریٹ کے جلے ہوئے ٹکڑوں سے بھری ہوئی تھی۔ وہ اب جان چکی تھی کہ رات کو کمرہ لاک کرنے کے بعد وہ کیا کرتا رہا ہوگا، اور شاید نشے کی حالت میں ہی وہ لائٹ بند کیے بنا سو گیا تھا۔ علیزہ اب بھی کچھ بے یقینی سے ان چیزوں کو اور بیڈ پر پڑے ہوئے عمر کو دیکھتی رہی۔ عمر تو یہ دونوں چیزیں استعمال نہیں کرتا تھا، پھر اب کیوں؟ اس نے مایوسی سے سوچا۔ چند لمحے وہیں کھڑی وہ بے مقصد عمر کو دیکھتی رہی، پھر کچھ مایوسی سے اسی طرح دھیمے قدموں سے کمرے سے باہر نکل گئی۔ نانو کے کمرے میں چابی رکھنے کے بعد وہ ایک بار پھر لاؤنج میں آ گئی۔
लाउंज के सोफे पर बैठ कर वो एक बार फिर रात के वाक़यात के बारे में सोचने लगी थी। क्या उमर उठ गया है? वो अचानक नानो की आवाज़ पर चौंकी थी। वो पता नहीं किस वक्त किचन से निकल कर लाउंज में आ गई थी। अलीज़ा ने उन्हें देखते हुए सर नफ़ी में हिलाया। नानो कुछ फिक्रमंद खड़ी थी। अभी तक नहीं जागा? तुमने उसे जगाने की कोशिश की? उन्होंने अलीज़ा से पूछा। नहीं, उसने एक बार फिर नफ़ी में सर हिलाते हुए कहा। क्यों नहीं जगाया? तुम्हें जगाने की कोशिश करनी चाहिए थी। वो कुछ खफा होकर बोली थी। आपने कहा था ना उसे सोने दो। अलीज़ा ने उन्हें याद दिलाया था। हाँ, मैंने कहा था, मगर अब तो बहुत देर हो गई है, मुझे खुद जाकर देखना चाहिए, नानो ने बुड़बुड़ाते हुए कहा। अलीज़ा खामोशी से उन्हें लाउंज से जाते हुए देखती रही। नानो की वापसी बहुत जल्दी नहीं हुई थी। वो तकरीबन 10 मिनट के बाद वापस आई थी। आपने उसे उठा दिया? अलीज़ा ने उनके चेहरे पर मौजूद इत्मीनान देखकर कहा। हाँ, बहुत देर दरवाज़ा बजाना पड़ा, मगर वो उठ गया। कह रहा है अभी आता हूँ, उन्होंने एक बार फिर किचन में जाते हुए कहा था। अलीज़ा ने अंदाज़ा लगाने की कोशिश की थी कि क्या नानो उमर के कमरे के अंदर गई थी या उमर ने दरवाज़ा खोले बगैर उन्हें अंदर से ही जवाब दे दिया था। नानो, आप उमर के कमरे में गई थी? अलीज़ा ने वहीं बैठे बैठे बुलंद आवाज़ में पूछा था। नहीं, अंदर नहीं गई। क्यों पूछ रही हो? नानो ने किचन से बाहर आए बगैर जवाब दिया। बस ऐसे ही, उसने एक बार फिर बुलंद आवाज़ में कहा। इसका मतलब है नानो ने वो बोतलें नहीं देखी हैं। ये अच्छा ही हुआ, और ना वरना नानो को तकलीफ़ पहुंचती। उन्होंने भी तो कभी ये नहीं सोचा होगा कि उमर ड्रिंक करेगा और फिर यूँ उनके घर पर उनके सामने। अलीज़ा ने कुछ मुतमईन होकर सोचा था। उमर ने भी इसीलिए दरवाज़ा खोले बगैर नानो का जवाब दिया होगा, ताकि नानो अंदर आकर बोतलें ना दे सकें। मगर आखिर उमर ये सब कुछ क्यों कर रहा है? वो तो ऐसा नहीं था, वो तो कभी भी ऐसा नहीं था। उसका ज़हन एक बार फिर उलझ गया। उसे कहीं बहुत दूर से शोर की आवाज़ सुनाई दे रही थी। लाशऊर में उठने वाला शोर आहिस्ता आहिस्ता जैसे बुलंद होता जा रहा था, यूं जैसे कोई दरवाजे पर दस्तक दे रहा हो। शऊर ने आहिस्ता आहिस्ता उस शोर को पहचान लिया था। उमर ने ऊंधे पड़े हुए आंखें खोलनी शुरू कर दी। चंद लम्हे वो आंखें खोलने में बिल्कुल नाकाम रहा, मगर फिर कुछ जद्दोजहद करके उसने आंखें खोल दी थी। कमरे में रोशनी थी। कुछ देर तक वो अपने इर्द गिर्द के माहौल को पहचानने की कोशिश करता रहा। फिर उसका ध्यान दरवाजे पर होने वाली दस्तक पर चला गया। कोई बड़ी मुस्तकिल मिजाजी से वो दरवाज़ा बजा रहा था और साथ उसका नाम भी पुकार रहा था। उमर का सर चकरा रहा था। वो लेटे लेटे करवट लेकर सीधा हो गया और आवाज़ पहचानने की कोशिश करने लगा। आवाज़ को शिनाख्त करने में उसे कुछ वक्त लगा था, मगर वो आवाज़ पहचान गया था। वो नानो की आवाज़ थी और वो बार बार उसका नाम पुकार रही थी। ग्रैनी, मैं जाग गया हूँ, अभी बाहर आ जाऊँगा, उसने बेख्तियार बुलंद आवाज़ में उनकी आवाज़ के जवाब में कहा था। इस वक्त दरवाजे पर होने वाली वो दस्तक उसके असाब को झंझोड़ रही थी। वो उसे रोक देना चाहता था। दस्तक यकदम रुक गई। ठीक है उमर, जल्दी बाहर आ जाओ, बहुत देर हो गई है, मैं खाना लगवा रही हूँ, उसने ग्रैनी को कहते सुना था। वो कुछ कहे बगैर चुपचाप बिस्तर पर पड़ा रहा। उंगलियों की पोरों से उसने अपनी कनपट्टियों को दबाने की कोशिश की थी, मगर वो सर में होने वाली उस तकलीफ़ से निजात हासिल नहीं कर सका था। उसके लिए सारी कैफियत नई नहीं थी। वो जानता था कि वो ज़बरदस्त किस्म के हैंग ओवर का शिकार हो रहा था। कुछ देर वो उसी तरह लेटा अपने असाब को पुरसुकून करने की कोशिश करता रहा। फिर जद्दोजहद करते हुए बेड पर बैठ गया। उसने सर को 2-3 बार झटक कर कमरे में लगे हुए वॉल क्लॉक पर नज़र दौड़ाने की कोशिश की, मगर वो वक्त देखने में कामयाब नहीं हो सका। सामने तपाई पर पड़ी बोतलों ने एक बार फिर रात के तमाम मनाजिर को उसके सामने खड़ा कर दिया था। उसके होंठों पर एक तल्ख मुस्कुराहट उभरी थी, और उस कमरे के बाहर एक बार फिर वही शैतान होगा। काश मैं कहीं गायब हो सकता, उसने कंबल को एक झटके से दूर फेंकते हुए सोचा। बेड से खड़ा होने की कोशिश में वो लड़खड़ा गया था। उसे मतली हो रही थी। चंद लम्हों के लिए वो एक बार फिर बेड पर बैठ गया। फिर हिम्मत करके दोनों हाथों की उंगलियों से कनपट्टियों को दबाते हुए वो उठ खड़ा हुआ। लड़खड़ाते हुए कदमों से वो ड्रेसिंग रूम की तरफ चल दिया। ड्रेसिंग रूम में दाखिल होने के बाद उसने वार्डरोब में पड़ा हुआ ब्रीफ केस निकाल लिया था। वो अब जल्द अज जल्द इस हैंगओवर से निजात हासिल करने के लिए ब्रीफ केस में पड़ी हुई गोलियां लेना चाहता था, मगर ब्रीफ केस खोलने के बाद भी वो ब्रीफ केस में से अपनी मतलूबा गोलियां तलाश नहीं कर पाया था। उफ हो, उसने ब्रीफ केस को दूर फेंक दिया था। कुछ देर वो घूमते हुए सर को दोनों हाथों से पकड़े ड्रेसिंग टेबल के स्टूल पर बैठा रहा। फिर वो उठकर लड़खड़ाते कदमों से वॉशरूम की तरफ बढ़ गया। नल को पूरी रफ्तार से खोलते हुए वो वॉश बेसन के सामने झुककर दाएं हाथ की उंगलियां अपने हलक में डालने लगा। ये कोशिश कामयाब रही। उसे अपना मैदा खाली होता हुआ महसूस हुआ, मगर उसके चकराते हुए सर को ज़्यादा अफाका नहीं हुआ।
چند منٹوں بعد اس نے صابن سے ہاتھ دھونے کے بعد اپنے چہرے پر پانی کے چھینٹے مارنے شروع کر دیے تھے، مگر یہ ترکیب بھی کوئی زیادہ فائدہ مند ثابت نہیں ہوئی۔ چند لمحے وہ اسی طرح وہاں کھڑا رہا، پھر کچھ بے چارگی کے عالم میں واش روم سے نکل آیا۔ اب کچن میں جانے کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں تھا۔ وہ جانتا تھا کچن میں اس وقت خانسامہ کے علاوہ گرینی ہوں گی اور شاید علیزے بھی، اور وہ اس حالت میں ان لوگوں کے سامنے نہیں جانا چاہتا تھا، مگر اب اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں تھا۔ آہستہ آہستہ چلتے ہوئے وہ ڈریسنگ روم سے نکلا تھا اور پھر اپنے کمرے کے دروازے تک پہنچ گیا۔ دروازے کی نوک پر ہاتھ رکھتے ہوئے اس نے لاک کھولنے کی کوشش کی تھی اور ٹھٹک گیا تھا۔ اسے بہت اچھی طرح یاد تھا کہ رات کو علیزے کے کمرے سے نکلنے کے بعد اس نے سب سے پہلا کام دروازے کو لاک کرنے کا کیا تھا، مگر اس وقت لاک کھلا ہوا تھا۔ وہ ہینگ اوور کا شکار تھا، مگر وہ رات ہونے والے تمام واقعات کو یاد کر سکتا تھا۔ اسے اچھی طرح یاد تھا کہ اس نے دروازے کو لاک کیا تھا تاکہ علیزہ یا کوئی اور دوبارہ اس کے کمرے میں نہ آئے، اور اس کے بعد وہ ڈرنک کرنے لگا تھا، اور اب یہ دروازہ کھلا ہوا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ کوئی نہ کوئی رات کے کسی وقت یا پھر صبح میرے کمرے میں مجھے دیکھنے آیا ہے، اور وہ کون ہو سکتا ہے؟ اس نے نوک پر ہاتھ رکھے چند لمحے جھنجھلاتے ہوئے سوچا تھا، اور پھر جیسے اس کے ذہن میں ایک دھماکہ ہوا تھا، وہ ہونٹوں کو بھینچتے ہوئے اپنے کمرے سے نکل آیا۔ لاؤنج سے گزر کر وہ کچن میں آ گیا تھا۔ اوہ عمر، تم اٹھ گئے، گرینی نے اسے دیکھتے ہی کہا تھا۔ اس نے کوئی جواب نہیں دیا۔ ان کی طرف دیکھے بغیر وہ فریج کی طرف بڑھ گیا۔ تمہیں کچھ چاہیے؟ گرینی نے اسے فریج کا دروازہ کھولتے ہوئے پوچھا۔ اس نے اب بھی کوئی جواب دینے کے بجائے فریج کے اندر جھانکتے ہوئے سرکے کی بوتل تلاش کرنی شروع کر دی۔ گرینی اب کچھ کہنے کے بجائے خاموشی سے اس کی حرکات دیکھتی رہی۔ وہ سرکے کی بوتل نکال کر کچن میں پڑی ہوئی چھوٹی سی ڈائننگ ٹیبل کی کرسی کھینچ کر اس پر بیٹھ گیا۔ مرید بابا، ایک گلاس میں تھوڑا سا پانی دے دیں، اس نے سرکے کی بوتل کھولتے ہوئے کہا۔ گرینی دم بخود اس کی کارروائی دیکھ رہی تھی۔ مرید بابا نے خاموشی سے ایک گلاس میں تھوڑا سا پانی ڈال کر اس کی طرف بڑھا دیا۔ عمر نے سرکے کی بوتل میں سے کچھ سرکہ اس گلاس میں انڈیلا اور گلاس ہاتھ میں لے کر اسے پینے لگا۔ چند گھونٹ لینے کے بعد اس نے یکدم خود کو کچھ بہتر محسوس کیا۔ گلاس میں اس نے کچھ اور سرکہ انڈیلا اور پھر گلاس لے کر اٹھ کھڑا ہوا۔ اس بار نانو نے اس سے کچھ کہنے کی کوشش نہیں کی، وہ سب کچھ سمجھ چکی تھی اور وہ اسے اس وقت شرمندہ نہیں کرنا چاہتی تھی۔ وہ گلاس لے کر کچن کے دروازے سے نکلا اور اس کی نظر لاؤنج کے سامنے والے صوفے پر بیٹھی ہوئی علیزے پر پڑی۔ وہ لاؤنج سے پہلے گزرتے ہوئے علیزے کی طرف پشت ہونے کی وجہ سے اسے دیکھ نہیں سکا تھا، مگر اب علیزہ اس کے بالکل سامنے تھی اور عمر یکدم غضبناک ہو گیا تھا۔ اس نے بلند آواز میں علیزے سے کہا، دوسروں کے معاملات سے اتنی دلچسپی کیوں ہے تمہیں؟ علیزہ نے بے حد حیرانی سے اسے دیکھا۔ وہ تھوڑی دیر پہلے ہی اس کے سامنے سے گزر کر کچن میں گیا تھا، اور اب کچن سے باہر نکل کر وہ یکدم اس ٹون میں اس سے بات کرنے لگا تھا۔ اس کی آواز کی کرختگی اور چہرے پر موجود خفگی علیزہ کو خوفزدہ کرنے کے لیے کافی تھی۔ وہ زرد چہرے کے ساتھ اس کے جملے کا مقصد سمجھنے کی کوشش کرنے لگی۔ وہ کچھ آگے بڑھ آیا تھا اور علیزہ نے اس کے پیچھے نانو کو بھی کچن سے نکلتے دیکھا تھا۔ کیا ہوا عمر، کیوں شور کر رہے ہو؟ میرا دماغ خراب ہو گیا اس لیے شور کر رہا ہوں۔ وہ نانو کی بات پر اور بگڑا تھا۔ آخر ہوا کیا ہے جس پر اتنے ناراض ہو رہے ہو؟ نانو نے نرمی سے اس کے بازو پر ہاتھ رکھتے ہوئے پوچھا۔